बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, सब लोग अपनी अपनी सीट बेल्ट बांध लें क्योंकि बहुत जल्द आप एक मर्तबा फिर नए पाकिस्तान में लैंड करने वाले हैं। रात गए जो कुछ भी हुआ, जिस तरह से तारीख रकम की गई, लेकिन अब इस पूरे मामले में आइंदा का लाया अमल बड़ा अहम हो चुका है। एक जानिब तो अगला आर्मी चीफ कौन होगा, किस तरह से ये फैसला, ये इख्तियार अब इमरान खान के हाथ में आ चुका है, और दूसरी जानिब इमरान खान के कौम से खिताब में आगे का लाया अमल क्या दिया जाएगा। इस वक्त एक इंतहाई अहम इजलास की भी बाज़गश्त है, जबकि दूसरी जानिब भी इजलासों पर इजलास हुए। रात गए भी एक इजलास हुआ और आज भी कुछ इजलास होने हैं। उनकी अंदर की कहानी भी आपके सामने रखूंगा। और पीटीआई के इनर सर्कल से जब रात गए और अभी कुछ देर पहले हमारी बात हुई, तो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान क्या सोच रहे हैं और आगे का उनका लाया अमल क्या होने वाला है, ये तमाम तर चीज़ें हम एनालाइज कर लेते हैं ताकि मुकम्मल सूरत हाल का हमें इदराक हो जाए। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि पंजाब असम्बली की 20 नशिस्तों पर होने वाले ज़िमनी इंतखाबात के मुकम्मल नताइज आ चुके हैं, जिनके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 15, मुस्लिम लीग नून ने 4 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की, जबकि एक नशिस्त पर आज़ाद उम्मीदवार ने कामयाबी हासिल की। ये नशिस्त एक आज़ाद उम्मीदवार के हिस्से में आई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त एक गोल्डन नंबर है जो कि हुकूमत बनाने के लिए ज़रूरी होता है, उस गोल्डन नंबर को अचीव कर चुकी है। यानी कि अब ऑब्वियसली ये चीज़ बड़ी वाज़े नज़र आ रही है कि अगले वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही होंगे और मुकम्मल मैंडेट के साथ, प्रॉपर हमजा शहबाज की तरह के नहीं। जबकि अब इस सारी की सारी सूरत हाल के अंदर रात गए मरीम नवाज़ ने एक बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक की शहबाज शरीफ और हमजा पर, और ये ख़बर मैं आपके सामने रख चुका हूँ कि मुबैना तौर पर धांधली भी होनी थी, नताइज को तस्लीम भी नहीं करना था। रात गए नताइज बदले भी जाने थे, लेकिन मरीम नवाज़ जो कि ऑलरेडी बड़ी तंग है, शहबाज शरीफ के शेरवानी के शौक़ ने नून लीग की सियासत को जो ख़त्म किया है, इसमें सिर्फ मरीम नहीं, ऑब्वियसली नवाज शरीफ ने भी भाई का शौक़ पूरा होता देखकर और अपनी सियासत ख़त्म होती देखकर पत्ता फेंका, अपने बंदों को लॉन्च किया, नताइज तस्लीम कर लिए। यानी कि शहबाज शरीफ के बिल्कुल हाथ पाँव काट दिए गए और हमजा शहबाज के भी, और ये मरीम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से किया गया। अब इस मामले के अंदर रात गए इजलास हुआ शहबाज शरीफ ग्रुप का। इसमें वज़ीर आज़म साहब जो हैं उनकी ज़ेर सदारत इजलास हुआ। इसमें उनके साहबजादे वज़ीर आला, जो कि अब कुछ देर बाद और कुछ घंटों के बाद, असूलन तो उन्हें इस्तीफ़ा दे देना चाहिए, अयाज सादिक, साद रफ़ीक और अता तारड़ साहब, जिन्होंने 2 दिन वज़ीर दाखिला पंजाब के मज़े लिए और उसी में उन्होंने बहुत कुछ साबित कर दिया और बहुत कुछ वाज़े कर दिया कि वो किस तरह के एक सियासतदान है और क्या है वो। उस डिबेट में नहीं जाना चाहिए। जबकि अब सूरत हाल ये है कि इस इजलास में भी रात गए सर जोड़ के बैठे रहे कि अब करना है तो करना क्या है, क्योंकि पार्टी के अंदर भी बगावत है। और अब सूरत हाल ये हो चुकी है कि इत्तेहादी भी साथ छोड़ने के लिए तैयार हैं। अगर पंजाब में नून लीग के साथ ये हो सकता है, तो कराची में एमकेएम के साथ क्या होगा आप अंदाज़ा नहीं कर सकते। अगर पंजाब में नून लीग, जो कि 30 सालों में कोई उन्हें ख़त्म नहीं कर सका, मुशर्रफ ख़त्म नहीं कर सका, इस्टेब्लिशमेंट ख़त्म नहीं कर सकी नवाज शरीफ को पंजाब से, अगर वो इस बयानिए के वज़न को नहीं उठा सकी और वो उसका किला इस वक्त ख़त्म हो चुका है, उसकी पंजाब की हुक्मरानी का ताज और एक नैरेटिव वो ख़त्म हो चुका है, तो फिर पीछे तो कोई भी नहीं बचा। अब पीपल्स पार्टी बड़ा स्मार्ट प्ले कर रही है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान कायरा ने कहा है कि पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात में पीटीआई की कामयाबी सरप्राइज़ है, और इन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुबारकबाद देता हूं। और उनका मजीद कहना था कि अब XYZ की बातें ख़त्म कर देते हैं, मौजूदा सूरत हाल में हुकूमत पर मजीद दबाव बढ़ेगा, बेहतर यह है कि तमाम जमातें मिलकर आगे का लाया अमल तय करें। यानी कि दबाव बढ़ेगा हुकूमत पर, आगे का लाया अमल और क्या हो सकता है, इस काम को छोड़ना ही है। और इसमें धकेलने वाले भी ये थे और अब निकाल कर इसमें मसीहा भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनना चाह रही है। और उन्होंने कहा कि खान साहब को मुज़ाकरात के लिए कौन राज़ी करेगा, ये बड़ा अहम है। यहाँ तक पीपल्स पार्टी की तरफ से हुआ कि खान साहब राज़ी तो हमारे साथ बात तो करें, वो तो बैठते ही नहीं हमारे साथ, वो तो कहते हैं हम चोर डाकू हैं, हम तो सिंध असम्बली भी डिसॉल्व करने के लिए तैयार हैं। तो अब सब खान के पास आएंगे। अब चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं, उन्होंने एक एमरजेंसी मीटिंग कन्वीन की है सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की बिलावल हाउस कराची में
آج شام 4 بجے یہ ہائبریڈ میٹنگ ہوگی، ہنگامی ہے، ایمرجنسی ہے، تو اس کے اندر کچھ لوگ جو فزیکلی اٹینڈ کر سکتے ہیں وہ کریں گے، باقی سی ای سی کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے جو لوگ ہیں میری اطلاعات کے مطابق وہ زوم کے ذریعے بیسیکلی آن لائن ورچولی وہ اس میں شرکت کریں گے، اور یہ بڑی اہم میٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ اس میں نون لیگ کے لیے کچھ بہت بڑے سرپرائزز آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی وکٹری سپیچ جو کہ کل رات ہونی تھی، کسی وجہ سے اسے آج کے دن پر ڈیلے کیا گیا۔ رات کی ایک تو گارنٹی کوئی نہیں ہے کہ یہ راتوں کو کیا کرے، رات کی تاریکی میں کہیں جولائی میں دھند نہ پڑ جائے، لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جو وکٹری سپیچ ہے وہ بڑی اہم ہوگی، وہ ایک ڈیسائسو مومنٹ ہے۔ آپ نے نہ صرف عمران خان نے اگر آپ دیکھیں تو صرف مقتدر حلقوں، متعصب الیکشن کمیشن، تمام سیاسی جماعتوں کو سنگل ہینڈڈلی نہیں ہرایا، بلکہ امریکہ کے ریجیم چینج آپریشن کو ناکام بنایا ہے عمران خان نے اور پاکستان کی عوام نے۔ تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ پنجاب نے اپنے اوپر سے ایک بہت بڑا داغ دھویا ہے، لیٹس بی ویری آنیسٹ ہیئر، اور پنجاب پہ یہ لگتا تھا کہ ہم وی ڈونٹ اسٹینڈ اپ ٹو سرٹن تھنگس، تو آج پنجاب نے بھی اپنے آپ کو سرخرو کر دیا ہے، پنجاب کی عوام نے بھی الحمدللہ۔ اچھا، اب اس سب کے اندر عمران خان صاحب کے حوالے سے میں آپ کو بتا سکتا ہوں، رات گئے تک وکٹری سپیچ کے اوپر مشاورت چلتی رہی، اور آبویسلی شکریہ تو ادا کریں گے، لیکن آئندہ کا لایا عمل جو ہے وہ خان صاحب نے اس وقت بتانا ہے، اور اس میں اطلاعات یہی ہیں کہ آبویسلی عام انتخابات کا مطالبہ اور دیگر تمام تر چیزیں، لیکن آج بیسیکلی پاکستان تحریک انصاف کی جو کور کمیٹی ہے اس کا اجلاس بلایا گیا ہے بنی گالہ میں، اور میری اطلاعات کے مطابق خان صاحب سب کو کانفیڈنس میں لے کر اپنی وکٹری سپیچ اس کے بعد کرنا چاہتے ہیں۔ تو جو وکٹری سپیچ ہے وہ کور کمیٹی کے اجلاس کے بعد ہونی ہے، اور پنجاب کے صرف سیاسی مستقبل نہیں بلکہ پاکستان کا سیاسی مستقبل، اور اب الیکشن کب ہونے ہیں، کیوں کر ہونے ہیں، وین، ویئر، ہاؤ اینڈ وائی، ہر چیز کا جواب اور ہر چیز کی ڈکٹیشن اب عمران احمد خان نیازی دے گا۔ اس نے ثابت کیا ہے، اور اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ ہے۔ وہ کون سی اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ کون سا مقتدر حلقہ ہے، وہ آپ ہیں، وہ جمہور ہے، اور عوام اس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ اور اب صورتحال یہ بن چکی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے رات کو ایک سٹیٹمنٹ بھی دی تھی جس سے آپ بہت کچھ سمجھ سکتے ہیں۔ ایک تو جیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود عمران خان صاحب نے الیکشن کمیشن کو متعصب قرار دیا ہے۔ رات گئے ان کی ایک سٹیٹمنٹ بھی آئی ہے، اس سے آپ اخذ کر سکتے ہیں کہ خان صاحب ابھی بھی کوئی، جسے آپ کہتے ہیں نا سیٹلمنٹ، عمران خان سیٹلمنٹ اب کیوں کرے گا جب آپ نے اسے ٹریپ کر لیا تھا کچھ ہفتے پہلے؟ وہ اس وقت نہیں کر رہا تھا سیٹلمنٹ، تو وہ اب کرے گا۔ اس کے پیچھے عوام کی طاقت ہے، اسے ضرورت کیا ہے؟ اچھا، عمران خان صاحب نے بڑی دلچسپ بات کی، اور عمران خان صاحب نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ سب سے پہلے میں مسلم لیگ نواز کے امیدواروں کو ہی نہیں بلکہ پوری ریاستی مشینری، بلکہ خصوصاً پولیس کے جبر و ستم اور مکمل طور پر ایک متعصب الیکشن کمیشن کو شکست دینے پر پاکستان تحریک انصاف کے اپنے کارکنان اور پنجاب کے ووٹرز کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اب یہ بڑی اہم بات ہے، اس میں انہوں نے الیکشن کمیشن کو ابھی بھی لتاڑا ہے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کل الیکشن کمیشن کیا کرتا رہا اور کس طرح سے ہو سکتا ہے یہ مارجن بہت اوپر ہوتا۔ اس حوالے سے بات ہو رہی ہے، اور اپنے تمام اتحادیوں جس میں مسلم لیگ کاف ہے، مجلس وحدت المسلمین ہے، اور سنی اتحاد کونسل ہے، ان کا بھی انہوں نے بیسیکلی شکریہ ادا کیا، اور انہوں نے آبویسلی یہاں پر ایک بڑی اہم بات کی جو کہ خان صاحب کی آگے کی اسٹریٹجی کی طرف واضح اشارہ ہے کہ آگے کا واحد راستہ ایک ساکھ کے حامل الیکشن کمیشن کی زیر نگرانی، دیٹ از ویری امپورٹنٹ۔ اس الیکشن کمیشن پر اسٹل عمران خان از ناٹ گوئنگ ٹو ٹرسٹ، تو یہ بات بڑی واضح ہو گئی۔ عمران خان الیکشن کمیشن اور ان الیکشن کمشنر نے بلکہ ایک ساکھ کے حامل الیکشن کمیشن کی زیر نگرانی آزادانہ اور شفاف انتخابات کا انعقاد کروانا چاہتے ہیں۔ کوئی بھی دوسرا راستہ محض سیاسی غیر یقینی میں اضافے اور مزید معاشی انتشار کی جانب لے کر جائے گا، یعنی کہ اس کے بعد پھر تباہی ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی فیصلہ ہوتا ہے، یعنی ابھی بھی اگر کوئی ایڈونچر کرنا چاہتا ہے، تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ لایا عمل کیا ہوگا۔ جبکہ اب صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ طلعت حسین صاحب کہنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ پس پھر سے ثابت ہو گیا کہ اسٹیبلشمنٹ کی دوستی سے اسٹیبلشمنٹ کی جو دوستی ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی دشمنی سے زیادہ خطرناک ہے، جو نون لیگ کے ساتھ ہوا۔ آبویسلی وہ اعتراف کر رہے ہیں کہ نون لیگ کی اسٹیبلشمنٹ سے دوستی تھی۔ سرل المیڈا ڈان لیکس والے میاں صاحب کے بڑے قریبی، انہوں نے بڑی پیاری بات کی اور کہہ دیا کہ عمران خان ول بی دی نیکسٹ پی ایم آف پاک۔ ان کا کہ اس میں اب کوئی راستہ نہیں، اب عمران خان کا راستہ کوئی روک نہیں سکتا۔ ایک اور ان کے گروپ میں سے ٹویٹ آیا کہ ضمنی انتخابات میں پی ٹی آئی کی حیران کن کامیابی اور نون لیگ کی طرف سے شکست تسلیم کرنے کے بعد عمران خان کے لیے یہ راستہ کھلا ہے کہ وہ اپنے تمام مطالبات کو مزید شدت سے پیش کریں اور جنرل باجوہ کی اسٹیبلشمنٹ کو باور کروائیں کہ اس کے راستے اب بند ہو گئے ہیں۔ یہ طلعت صاحب نے بات کی کہ اب عمران خان مزید شدت سے اپنے مطالبات کو منوا سکتا ہے۔ جنرل باجوہ کی اسٹیبلشمنٹ اب یہ سیدھے طریقے سے یہ باتیں کر رہے ہیں۔
इनके ऊपर कोई पाबंदी नहीं है, पकड़ना इमरान रियाज को है, अयाज अमीर को है, साबिर शाकिर को है, समी इब्राहिम को है, मुईद पीरजादा को है, अरशद शरीफ को है, सलीम साफ़ी को, हामिद मीर को, तलत हुसैन को, नजम सेठी को, चलें खुली छूट है, चलें वो एक अलग डिबेट में हम चले जाएंगे। अच्छा, अब अहमद नूरानी और इस तरह के बदतरीन नाक़िद भी क्या बातें कर रहे हैं, ये सुनना बड़ा अहम है और इसे समझना बड़ा अहम है। और कह रहे हैं कि अगले आर्मी चीफ का इंतखाब इमरान खान का हक है, जिसे अब तस्लीम कर लेना चाहिए। ऑल्दो आपको पता है कि 5 साल का मैंडेट मिला था और ये हक किसका था? इमरान खान का था। जमहूरी फैसले करें, शहबाज शरीफ मुस्ताफ़ी हों, फौरी इंतखाबात हों, सब सियासी क़ुव्वतें इस बात पर मुत्तफ़िक हो जाएं कि आइंदा आर्मी चीफ की तायुनाती अवाम का मुंतखब करदा वज़ीर आज़म करेगा, यानी कि इमरान खान करेगा। ये बात बड़ी वाज़ेह है और नून लीग को जनरल फैज़ का मुकाबला करने की हिम्मत पैदा करनी होगी। तो इधर से भी आप समझ सकते हैं कि अब ये चीज़ें किस तरफ को जा रही हैं। और ऑब्वियसली देखा जाए तो ये माहौल बन चुका है और ये एक सूरत हाल बन चुकी है कि इमरान खान अगले वज़ीर आज़म बिल्कुल। अब आप समझें कि चीज़ें अब ये जितना इसे अगर इसके रास्ते में बंद डालेंगे और गंदे होंगे, ये बात आप लिख के रख लें। और अब चीज़ें इमरान खान के हाथ में है और ऑब्वियसली अगर इमरान खान वज़ीर आज़म बनता है तो उसका राइट होगा और वो जिसे मर्ज़ी बनाए, क्योंकि वो वज़ीर आज़म है, उसके पास एक इख्तियार है और वो इख्तियार उसे आईने पाकिस्तान ने दिया होगा। और ऑब्वियसली आई पर्सनली थिंक कि इलेक्शंस जो हैं वो होने चाहिए अक्टूबर में या नवंबर के शुरू में। और ये तायुनाती क्योंकि इदारे की साख के लिए बहुत ज़रूरी है कि चाहे बिलावल आ जाए, चाहे मरियम आ जाए, चाहे मैं कहता हूँ कोई भी आदमी आ जाए, चाहे आपको अवाम वज़ीर आज़म बना दे, चाहे खान साहब को बना दे, जो आए वो अगली तायुनाती करे, क्योंकि माने ना माने ये सबसे अहम तरीन तायुनाती होती है और इसका इख्तियार भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान मुंतखब अवाम जिसके पीछे हो उसे होना चाहिए। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान पाकिस्तान।